अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम इंशाअल्लाह ताला सूरत आले इमरान की आयत नंबर 106 इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत मुबारका में जब मैदान हशर होगा, सब उसमें इकट्ठे होंगे, उस मैदान हशर की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मंज़र कशी कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, यौमा, जिस दिन, यौम का मतलब दिन होता है, दिन, तब यज़्ज़ु, सफ़ेद होंगे, वजूह, चेहरे, व और तस्वद्दु, स्याह होंगे, वजूह, बहुत सारे चेहरे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, यौमा, तब यज़्ज़ु वजूह व तस्वद्दु वजूह, कि बहुत सारे उस दिन चेहरे सफ़ेद होंगे और बहुत सारे चेहरे उस दिन स्याह होंगे। किस दिन? जब मैदान हशर होगा, क़यामत के दिन। क़यामत के दिन मैदान हशर होगा, सब लोग मैदान में जमा होंगे। दुनिया में जो अमाल किए होंगे और जो भी गुजारी हुई ज़िंदगी होगी, जिस तरह के करतूत अमाल करके गए होंगे, अच्छे करके गए होंगे, बुरे करके गए होंगे, तो वो जो अपनी ज़िंदगी गुजार के अमाल करके गए होंगे, उनका इज़हार लोगों के चेहरों से भी हो रहा होगा। चनाचे जिन लोगों ने दुनिया में ईमान के साथ नेकी वाली ज़िंदगी बसर की होगी, उनके चेहरों पर ईमान, तकवा का नूर चमक रहा होगा और उनके मुँह उस दिन सफ़ेद और रोशन होंगे और वो बड़े ही इज़्ज़त वक़ार में होंगे और खुश नज़र आएंगे। और उनके बरखिलाफ़ वो लोग कि जिन्होंने इस दुनिया में कुफ़र, शिरक, गुमराहियाँ, फ़िस्क़ व फ़जूर, मासी, बदकारी में घिरे रहे, बुरे कामों में पड़े रहे, अल्लाह को नाराज़ किए रखा, तो अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि उनके चेहरे उस कुफ्र व नफाक, फ़िस्क़ व फ़जूर की वजह से उनके चेहरों के ऊपर स्याही होगी, उनके चेहरे काले हुए होंगे, स्याह होंगे। गोया क़यामत के दिन हर शख्स का चेहरा जो होगा ना, उसके बातन का आईना होगा। जो अंदर होगा ना, वही सब कुछ चेहरे पे आ जाएगा। चेहरे से पता चल रहा होगा, नेक अमाल वालों का भी पता चल रहा होगा, ये जन्नती हैं, नेक हैं, इन्होंने दुनिया में नेकियां की थी, तो वो चेहरों से ही चेहरे नूरानी होंगे, सफ़ेद होंगे, रोशन होंगे। और जिन्होंने अल्लाह को नाराज़ किया होगा, कुफ़र पर, अल्लाह की नाफरमानी पर ज़िंदगियां गुजारी होंगी, उनके चेहरे उस दिन स्याह होंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आगे जिनके चेहरे स्याह होंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी बात को यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहे हैं, वजाहत कर रहे हैं। फरमाया, फ़अम्मा, पस जो, अल्लाज़ीना लोग, अल्लाज़ी नस्वद्दत, कि जिनके चेहरे स्याह होंगे, वजूहुहुम, उनके चेहरे के पास, वो लोग जिनके चेहरे उस दिन स्याह होंगे, अकफ़र तुम, उनसे सवाल किया जाएगा। हमज़ा इस्तिफ़ामिया सवाल करने के लिए, अकफ़र तुम, क्या तुमने कुफ़र किया था? बादा ईमानिकुम, ईमान लाने के बाद तुम कुफ़र करने लग गए थे। तो अल्लाह ताला काफ़रों की ज़िल्लत और रुसवाई उनके चेहरों पर नुमायाँ कर देंगे और फिर जिनके चेहरे उस दिन स्याह हुए होंगे, उनसे अल्लाह ताला सवाल करेंगे, पूछा जाएगा उनसे महशर के मैदान में क़यामत के दिन, क्या तुम लोग काफिर हो गए थे अपने ईमान लाने के बाद? यानी तुमने ईमान लाने के बाद कुफ़र क्यों इख्तियार किया था? जब उनसे ये सवाल पूछा जाएगा, तो ये जो स्याह चेहरों वाले होंगे, इनके पास इस सवाल का जवाब देने के लिए कोई चीज़ नहीं होगी।
جواب نہیں دے سکیں گے، بلکہ شرم ندامت کی وجہ سے ان کے سر جھکے ہوئیں گے، ذلت اور رسوائی میں اس دن ڈوبے ہوئے ہوں گے، اور انہیں سزا کا حکم سنا دیا جائے گا اور وہ اپنے کفر کے بدلے جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے۔ تو مفسرین جو ہے انہوں نے ان کے بارے تشریح کرتے ہوئے اس آیت مبارکہ کی وضاحت فرمائی کہ یہ خطاب جو یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں خاص طور پر مرتدین، منافقین، اہل کتاب جو یہود و نصارہ ہیں، اس سے مراد عام کفار جو فسق و فجور پہ زندگی گزار ہیں، سب کے لیے یہ ہو سکتا ہے۔ تو مرتد تو اس کو کہتے ہیں، یعنی مرتد کو بھی، منافقین کو بھی، یہود و نصارہ، فسق و فجور پر عام کفار۔ تو مرتد تو اس کو کہتے ہیں جو ایمان لانے کے بعد کافر ہو جائے، اور منافق زبان سے اقرار کرنے کے بعد دل سے کافر رہتا ہے، اور اہل کتاب جانتے ہیں آپ کہ اپنے نبیوں اور کتابوں پر ایمان لانے کے مدعی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی سب بشارتوں کو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق دی گئی تھیں تسلیم کریں اور ان کی ہدایت کے موافق حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں، مگر وہ انکار میں سب سے آگے رہتے ہیں، گویا اپنے نبی اور کتاب پر ایمان لانے کے بعد کافر بنے رہے۔ اور فساق جن کا عقیدہ صحیح ہو، اگر ان سے یہ خطاب ہو تو یہ مطلب ہوگا کہ ایمان لانے کے بعد کافروں جیسے عمل کیوں کیے، یعنی کفر سے مراد یہاں ان کا یعنی عمل ہے کہ انہوں نے کافروں کی طرح کے عمل کیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے تو سب کو دین فطرت پر پیدا کیا، مطلب یہ کہ اس فطرت ایمانی کو ضائع کر کے کافر کیوں بنے، جس طرح بھی، چاہے وہ اہل کتاب ہو گئے، چاہے وہ جو ہیں منافق ہو گئے یا مرتد ہو گئے، یا اللہ تعالیٰ نے تو فطرت پہ پیدا کیا تھا، یا کفار ہو گئے، تو کیوں کافر بنے؟ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کے چہروں پر سیاہی ہوگی، جن کے چہروں پر سیاہی ہوگی تو وہ کوئی سوال کا جواب نہیں دے سکیں گے۔ جب ان سے پوچھا جائے گا کہ تم کیوں ایمان لا کر کافر ہو گئے، تو جب وہ جواب نہیں دے سکیں گے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر ان کو کہا جائے گا فذوقوا، پس اب تم چکھو عذاب بما کنتم، اس وجہ سے کہ تم تکفرون، تم انکار کرتے تھے، تمہارے اس انکار کی وجہ سے آج تمہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تمہارے کفر کرنے کی وجہ سے تمہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہ بتا دیا کہ جنہوں نے جیسی دنیا میں زندگی گزاری ہوگی ویسا ان کے چہروں کے اوپر کل قیامت کے دن چہروں سے بتا دیا جائے گا، ہر کوئی پہچان لے گا، یہ جہنم کی طرف جانے والا، یہ جنت کی طرف جانے والا۔ میدان حشر میں سب کے دنیا میں بڑے خوبصورت ہوں گے، لیکن کل قیامت کے دن سیاہ ہو جائیں گے، اور بعض حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو ان کے ایمان کی نور کی وجہ سے اتنا حسن عطا فرما دیں گے، نورانیت عطا فرما دیں گے کہ ان کے چہرے اس دن سفید ہوں گے، چمک رہے ہوں گے۔ تو اللہ رب العزت سے ہم بھی یہ دعا کریں کہ اللہ ہمارے چہروں کو بھی اللہ رب العزت کل قیامت کے سے دن نورانی سفید روشن فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان پر استقامت، نیک اعمال، نیکی تقوی والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نافرمانی چاہے منافقت والی ہے، چاہے ایمان لانے کے بعد پھرنے والی ہے، یا ہمارے اعمال جو ہیں کافروں کی طرح ہوں، ان تمام چیزوں سے ہم نے بچ کے رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کلمے پر ایمان پر ہی موت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔